जी अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम 5 किस्में जो है वेल्थ की डिस्कस करने जा रहे हैं। 5 टाइप्स ऑफ वेल्थ। ये 5 किस्म की दौलत कौन सी होती है और इसमें ऐसी कौन सी 2 किस्में हैं जो गॉड गिफ्टेड होती हैं और 3 दौलत की ऐसी कौन सी किस्में हैं जिनको अगर आप चाहें तो वक्त के साथ मेहनत के साथ आप ग्रो कर सकते हैं। तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं 5 टाइप्स ऑफ वेल्थ। बहुत से लोग यही जानते हैं कि सिर्फ एक ही किस्म है दौलत की जिसे हम कैश कहते हैं या मनी कहते हैं या पैसा कहते हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 5 किस्में वेल्थ की। नंबर 1 कौन सी है हमारे पास, जिसे हम कहेंगे फाइनेंशियल वेल्थ। जैसे आप सब जानते हैं कि जिसके पास जितना ज़्यादा पैसा होता है उसे हम उतना ज़्यादा दौलतमंद समझते हैं। तो ये जो पैसे की दौलत है ये एक किस्म है वेल्थ की। इसके बाद दूसरी जो टाइप है हमारे पास सोशल वेल्थ होती है। सोशल वेल्थ जैसे आप कह सकते हैं कि सोशल कॉन्टैक्ट्स होते हैं, आपके रिश्तेदार होते हैं, फ्रेंड्स होते हैं और कोलीग्स होते हैं। तो जितना आपका हल्का अहबाब ज़्यादा होगा, बड़ा होगा, उतने ही आपको सपोर्ट जो है अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली से और कुलीग से मिल सकती है। और अगर आप कोई भी बिजनेस करते हैं, कोई भी काम करते हैं, तो उसमें ज़्यादातर जो कामयाबी है आपके अपने जो सोशल कॉन्टैक्ट्स होते हैं उनकी सपोर्ट से आपको बड़ी आसानी से मिल सकती है। जब हम अपने मुल्क से बाहर किसी दूसरे मुल्क में जाते हैं तो वहां पर हमारे सोशल कॉन्टैक्ट्स जीरो होते हैं। इस वजह से हमें पहला 1 साल या 2 साल जो है अपने सोशल कॉन्टैक्ट्स बनाने में लग जाते हैं, जिनमें आप ये कह सकते हैं कि बिजनेस कॉन्टैक्ट्स होते हैं, फ्रेंड्स होते हैं या इसके अलावा आपके कोलीग्स वगैरह होते हैं। तो इसलिए ये शुरू का जो 1 या 2 साल होता है किसी भी फॉरेन कंट्री में हमारे लिए बहुत मुश्किल होता है, लेकिन अपने ही मुल्क में अगर हम कोई काम शुरू करते हैं तो हमें काफ़ी हद तक अपने जो सोशल कॉन्टैक्ट्स हैं, जैसे आपके रिलेटिव्स हो जाते हैं, आपके करीबी दोस्त हो जाते हैं, कुलीग्स हो जाते हैं, क्लास फेलोज हो जाते हैं, आपको इनसे बहुत अच्छी सपोर्ट मिल सकती है। तो ये एक दौलत है। आपको कोशिश करनी चाहिए, अगर आप बिजनेस में हैं तो आप अपने हल्का अहबाब को बढ़ाते रहें। हमने ये देखा है कि बिजनेसमैन हमेशा कोशिश करता है कि जो लोग इन पावर होते हैं उनकी वो दावतें करते हैं, जिनमें जर्नलिस्ट हो सकते हैं, जिनमें लॉयर्स हो सकते हैं, ब्यूरोक्रेसी के लोग हो सकते हैं, फौज से लोग हो सकते हैं, पुलिस से लोग हो सकते हैं या मुख्तलिफ इदारों से। तो आप जो बिजनेसमैन होता है वो हमेशा इनसे बना के रखता है जो लोग इन पावर होते हैं, ताकि अगर बिजनेस में कहीं पर भी उसको ज़रूरत पड़े तो वो अपने सोशल कॉन्टैक्ट्स को इस्तेमाल कर सकता है। ज़रूरी नहीं होता कि हर बंदा रिश्वत ही ले, कोई आपके ताल्लुक की वजह से भी आपको सपोर्ट कर सकता है अगर आप जायज़ काम कर रहे हैं। तो आज आपको पता है कि अगर आपने हलाल काम भी करना है, जायज़ काम भी करना है, तो भी आपको उसके लिए कॉन्टैक्ट्स, अच्छे कॉन्टैक्ट्स की ज़रूरत होती है। कॉन्टैक्ट्स बिल्ड अप करने चाहिए, लेकिन मैं हमेशा ये कहूँगा कि आप पॉजिटिव जो लोग होते हैं, पॉजिटिव डायरेक्शन में चलने वाले होते हैं, जो सही काम कर रहे होते हैं, उनको ज़रूर सपोर्ट करना चाहिए। और जो नेगेटिव काम कर रहे हैं, इलीगल काम कर रहे हैं, उनको सपोर्ट नहीं करना चाहिए। इसके बाद हमारे पास जो तीसरी किस्म है वेल्थ की, जिसे हम कहते हैं टाइम वेल्थ। टाइम इज मनी। आप जितना टाइम किसी को देते हैं, समझ लें कि आप उसी टाइम को अगर अपने बिजनेस में लगाएंगे या कोई और जॉब करेंगे या कोई काम करेंगे तो उससे पैसा बना सकते हैं। तो दुनिया की सबसे महंगी करेंसी जो है वो टाइम है। तो आपके पास जो अल्लाह ताला का दिया हुआ ये 24 घंटे का एक दिन है, 24 आवर्स, ये दुनिया के हर बंदे को इतना ही मिलता है। तो ये एक ऐसी दौलत है जो अल्लाह ताला ने सबको बराबर तकसीम की है। तो आप भी उतनी ही दौलत के मालिक हैं जितना दुनिया का अमीर तरीन बंदा है। उसका दिन 48 घंटों का नहीं होता, या उसका दिन इससे ज्यादा 72 घंटों का नहीं होता, उसका भी दिन 24 घंटों का होता है और आपका भी दिन 24 घंटों का है। इसको आप सिर्फ बेहतर मैनेज कर सकते हैं। तो टाइम मैनेजमेंट इज द की
ٹو سکسیس، یعنی کامیابی کی ایک بہت بڑی کنجی ہے۔ آپ سمجھ لیں جیسے میں نے اپنی مختلف ویڈیوز میں بتایا کہ سولر سسٹم میں جو سورج کو اہمیت حاصل ہے، اسی طرح باقی ساری چیزوں کے اندر ٹائم مینجمنٹ کو اسی طرح کی بنیادی اہمیت حاصل ہے۔ تو یہ آپ ضرور کریں، ٹائم ویسٹنگ بالکل ختم کر دیں۔ چوتھی جو ہماری قسم ہے دولت کی، جسے ہم فزیکل ویلتھ کہہ سکتے ہیں، یا آپ اس کو ہیلتھ، صحت کی دولت کہہ سکتے ہیں۔ صحت کی دولت آپ کی سب سے بڑی دولت ہوتی ہے۔ اگر آپ کے پاس صحت ہی نہیں ہے، باقی دنیا کی ساری دولتیں ہیں، تو آپ ان کو انجوائے نہیں کر سکیں گے۔ پراپر ایکسرسائز کرنی چاہیے، اچھی ڈائٹ لینی چاہیے، خوراک کھانی چاہیے، اور اپنے آپ کو فٹ رکھنا چاہیے۔ یہ جو صحت کی دولت ہے، اس کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اور یہ بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو جیسے 2 ہاتھ دیے ہیں، 2 ٹانگیں دی ہیں، 2 آنکھیں دی ہیں، 2 کان دیے ہیں، صحت مند دماغ دیا ہے، یہ سب جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو صحت کی دولت سے مالا مال کیا گیا ہے۔ یہ آپ کے پاس کروڑوں کی دولت ہے۔ اس کو بے دریغ استعمال نہ کریں، بہترین طریقے سے اس کو استعمال کریں اور اس کی دیکھ بھال کریں۔ اس کے بعد جو ہمارا 5واں پوائنٹ ہے، 5ویں قسم کی دولت، جسے ہم نالج یا علم کی دولت کہتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ سب سے پہلے ایگریکلچرل دور تھا، یعنی زرعی زمانہ تھا، اس کے بعد انڈسٹریل دور آیا، اور اس وقت جو ہے یہ آئی ٹی یا انفارمیشن ٹیکنالوجی کا دور ہے۔ جس کے پاس جتنی زیادہ علم کی دولت ہے، وہ اتنا ہی زیادہ امیر ہے۔ تو آپ نے یہ دیکھا کہ وارن بفٹ کو 20 سے 25 سال لگے دنیا کا امیر ترین بندہ بننے کے لیے۔ ایلان مسک صرف 2 سے 3 سالوں میں ہی دنیا کا امیر ترین بندہ بن گیا، کیونکہ اس کے پاس دولت جو تھی وہ علم کی دولت تھی، اور وارن بفٹ نے انڈسٹریل یعنی بزنسز کے شیئر خرید کر دولت کمائی تھی۔ تو علم کی دولت سب سے زیادہ تیزی سے ترقی کرتی ہے، اور آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ شارٹ کٹ ہے امیر ہونے کا۔ تو آپ 3 قسم کی دولت جو ہے اسے بڑھا سکتے ہیں۔ نمبر 1 جو ہے فائنینشیل ویلتھ کو آپ بڑھا سکتے ہیں، پیسے کی جو دولت ہے اسے بڑھا سکتے ہیں۔ نمبر 2 آپ سوشل ویلتھ کو بڑھا سکتے ہیں، کانٹیکٹس کو بڑھا سکتے ہیں، اچھے دوست بنا سکتے ہیں، اور مزید ہلکا احباب بڑھا سکتے ہیں۔ نمبر 3 آپ اپنے علم کی دولت کو بڑھا سکتے ہیں۔ 3 قسم کی دولت کو آپ بڑھا سکتے ہیں۔ اچھی کتابیں پڑھ کے علم کی دولت کو بڑھا سکتے ہیں، اچھے استاد سے ٹریننگ لے کر اس کو بڑھا سکتے ہیں۔ 2 قسم کی دولت جو ہے اس کو آپ صرف مینج کر سکتے ہیں، بڑھا نہیں سکتے۔ ایک ٹائم ویلتھ جو ہے، یعنی وقت کی جو دولت ہے، اس کو آپ اچھی طرح سے مینج کر سکتے ہیں، بڑھا نہیں سکتے۔ اور فزیکل جو ہیلتھ کی ویلتھ ہے، اس کو بھی آپ مینج کر سکتے ہیں، بڑھا نہیں سکتے۔ کوئی بھی بندہ اپنی عمر یا اپنی صحت جو ہے اس حساب سے اس کو مزید، یا آپ کہہ لیں کہ عمر کو بڑھا نہیں سکتا۔ تو فزیکل ویلتھ اور ٹائم ویلتھ ان دونوں کو مینج کیا جا سکتا ہے۔ علم کی دولت، سوشل کانٹیکٹس کی دولت، اور پیسے کی دولت، 3 قسم کی دولت کو آپ بڑھا سکتے ہیں۔ اب آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ کے پاس یہ 5 قسم کی دولت ہونی چاہیے، تو آپ پھر صحیح معنوں میں امیر ترین شخص کہلائیں گے، اور دنیا کے امیر یا سکسیسفل یا کامیاب انسان بن سکیں گے۔ میں دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں: فائنینشیل ویلتھ نمبر 1، سوشل ویلتھ نمبر 2، ٹائم ویلتھ نمبر 3، فزیکل ویلتھ، ہیلتھ کی ویلتھ، دیٹ از 4، اور علم کی دولت، نالج ویلتھ، یہ 5ویں قسم ہے۔ امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے کچھ سیکھنے کا موقع ملا ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، دعا میں یاد رکھیں۔ بہت شکریہ۔